अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे कि जब किसी भी लैंड को एक्वायर किया जाता है तो जब कोर्ट ने उसकी कंपनसेशन जो है वो डिटरमिन करनी होती है तो उस टाइम किन किन मैटर्स को जो है वो कोर्ट कंसिडर करेगी और किन किन मैटर्स को है वो निगलेक्ट कर देगी। इसके लिए सेक्शन 23 और 24 मौजूद हैं। जिन मैटर्स को कोर्ट कंसिडर करेगी उनमें सेक्शन 23 जो सब बात करता है कि कौन कौन से मैटर्स को जो है कोर्ट ने कंसिडर करना है। सबसे पहले तो कोर्ट कंसिडर करेगी कि जिस डेट के ऊपर ये पब्लिकेशन हुई कि इस लैंड को एक्वायर करने का नोटिफिकेशन जारी हुआ, या उस डेट के ऊपर जो जमीन थी उसकी मार्केट वैल्यू क्या थी। मार्केट वैल्यू किस तरह से डिटरमाइन होती है? मार्केट वैल्यू डिटरमाइन होती है आपके इर्द गिर्द के इलाके को, जमीन की नौयत को देखते हुए, ये वो कॉर्नर पे जमीन है कहाँ पर है, उसको पानी की क्या फैसिलिटीज है, मुख्तलिफ इसके अंदर फैक्टर्स आ जाते हैं। ठीक है, उसको देखते हुए और इर्द गिर्द की जो जमीन है उसको देखते हुए इस सारे को कंसिडर करते हुए कंपनसेशन का मुतय्यन किया जाता है। दूसरी बात यह है कि अगर किसी भी शख्स को, या अगर वहां पर कोई डैमेज हुआ है उस जमीन को एक्वायर करने के बाद, वहां पे कोई दरख्त लगे हुए थे जो फूड दे रहे थे, जिससे पैसे कमाए जा रहे थे, जिस शख्स की जमीन थी, या फिर वहां पे कोई क्रॉप्स लगी हुई हैं, उसको खत्म करते वक्त या उस कितना नुकसान हुआ है उसको भी कंसिडर किया जाएगा। क्योंकि ये भी बहुत ज़रूरी होता है कि अगर आप किसी की ज़मीन के अंदर से उसका ज़रिया मुआश जो है वो ले रहे हैं तो उस शख्स को जो नुकसान हुआ है वो भी उसको वापस जो है आपने करना है। तीसरी बात जो होती है वो ये होती है कि जो डैमेजेस हुए हैं ज़मीन को, या फिर कोई भी ज़मीन देते वक्त जो है, फर्ज करें एक शख्स है उसकी ज़मीन है 50 मुरब्बा। ठीक है, अब 50 मुरब्बे में से उसकी जो ज़मीन थे वो 25 जो मुरब्बे थे वो उन्होंने ले लिए, एक्वायर कर लिए गवर्नमेंट ने या किसी कंपनी ने। अब जो 25 को जब वो सारी इकट्ठी थी उसको जब दरमियान में से बाउंड्री बाज बनाएंगे या काटेंगे, उसको कोई भी नुकसान हो तो वो जो नुकसान है उसको भी कंसिडर किया जाएगा। उसकी वजह से उस शख्स की दूसरी जमीन को कोई नुकसान हुआ है, पानी का रास्ता मुतासर हुआ है, या कोई भी इस तरह की जो भी उसकी जमीन जो है उसकी, उसके अलावा उसकी जमीन को कोई फर्क पड़ा है, इन सब चीजों को देखा जाएगा। चौथी चीज ये है कि उस शख्स की कोई भी प्रॉपर्टी जो है उस जमीन के ऊपर मूवेबल या इमूवेबल है, उसको डैमेज हुआ है उस जमीन को एक्वायर करते वक्त, या उसके दरियाई मुआश को कोई फर्क पड़ा है, इन सब चीजों को भी देखा जाएगा। और उसके अलावा बात करते हैं कि अगर वहाँ पे उस शख्स का कोई बिजनेस प्लेस है उसकी, या उसके रहने की जगह है और वो ज़मीन एक्वायर करते वक्त उसके अंदर आ गई है, तो उस शख्स को अपनी जगह बदलनी पड़ी है। ठीक है, या फिर कोई एक्सीडेंट हो गया है वहाँ पे, उसकी वजह से कुछ चेंजेस हो गई हैं, तो इन सब चीज़ों को भी कंसिडर किया जाएगा कंपनसेशन के अंदर। और इस जो ज़मीन की मालियत है इसके अलावा उसको इसके अंदर ऐड किया जाएगा। ठीक है, अब उसके अलावा कोई भी केस कहते हैं कि अगर किसी डैमेज की वजह से वहाँ पे प्रॉपर्टी, ये जो प्रॉपर्टी उस शख्स की मौजूद है उसके प्रॉफिट्स के अंदर जो है वो कमी आई है, तो उस चीज़ को भी देखा जाएगा। अगर पब्लिकेशन के बाद उसके ज़मीन की मालियत कम हो गई है, या उन चीज़ों को भी देखा जाएगा, या फिर उसके अलावा उसके प्रॉफिट के अंदर कोई नुकसान हुआ है, इन सब चीज़ों को देखते हुए जो है वो जो उसको सारा कंपनसेशन है उसको मुतय्यन किया जाएगा। इसके अलावा जो है कोर्ट ऑर्डर कर सकती है कि 100 में से 15वां हिस्सा जो है मार्केट वैल्यू का वो उसके अलावा भी दिया जाए। उसके अलावा अगर कोई पब्लिक कंपनी एक्वायर कर रही है ज़मीन को, तो वो जो है वो 25% तक जो मार्केट वैल्यू है वो उसके अलावा उसके अंदर ऐड करके डाली जाए। अब आगे बात करते हैं सेक्शन जो 23 है। सेक्शन 23 बात करता है कि मैटर्स जो कि निगलेक्ट करने हैं आपने इन डिटरमाइनिंग द कंपनसेशन।
کون کون سے میٹرز جو ہیں وہ کورٹ نگلیکٹ کر دے گی، ان کو خاطر خواہ میں نہیں لائے گی. سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ اگر کوئی زمین بہت ہی ارجنٹلی ایکوائر کی جا رہی ہے تو کورٹ یہ نہیں پوچھے گی یہ ارجنٹلی کیوں ایکوائر کی جا رہی ہے، اس کی وجہ کیا ہے اور کیا اس کے پیچھے جو ہے وہ مقاصد ہیں. ٹھیک ہے، تو بس کورٹ اس چیز کو ریجیکٹ کر دے کہ بس یہ زمین ایکوائر کی جا رہی ہے. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ جو سیکنڈ چاہتی ہے وہ ڈس انکلائنیشن آف پرسن انٹرسٹڈ، اس شخص کی کہ اس شخص اس چیز کو بھی جو ہے وہ نگلیکٹ کیا جائے گا زمین دیکھتے وقت. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ اگر کچھ زمین جو ہے اس کو کسی پرائیویٹ پرسن نے نقصان پہنچایا ہے نا، تو جو زمین کو کسی بھی مطلب جس شخص نے زمین ایکوائر نہیں کی اس کے علاوہ کسی پرائیویٹ پرسن کی وجہ سے اس زمین کو نقصان ہوا ہے، تو وہ اس کے لیے جو ہے وہ کمپنی جو شخص زمین ایکوائر کر رہا ہے وہ لائبل نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، تو اس کے ڈیمیجز اس کے اندر ایڈ نہیں کیے جائیں گے جب کمپنسیشن جو ہے وہ متعین کی جائے گی. چوتھا جو ہے وہ کیا فورتھ جو ہے ایسا ڈیمیج جو کہ زمین کا استعمال کرنے کے مقاصد، ایسا ڈیمیج جو کہ زمین کے استعمال کرنے اس پبلیکیشن کے بعد جو ہے کوئی استعمال کے بعد جو ہے اس کو ہوا ہو، اس کی وجہ سے اس کی قیمت میں کوئی کمی آ گئی ہو، یا پھر ڈیکلیریشن کے بعد کوئی اس طرح کا نقصان ہوا ہے، وہ بھی اس کے اندر جو ہے وہ ایڈ نہیں کیا جائے گا. ٹھیک ہے، یا پھر کوئی ایسا نقصان ہے جو زمین کو اس لینڈ ایکوائر کرنے کی وجہ سے ہوگا، اس کو بھی اس کے اندر ایڈ نہیں کیا جائے گا. ٹھیک ہے، چوتھا یہ ہے کہ اگر اسی طرح اس نقصان کو ایڈ نہیں کیا جائے، اسی طرح اس کے اندر پروفٹ بھی نہیں ایڈ کیے جائیں گے. فار ایگزامپل کہ اگر کوئی زمین کسی نے لی ہے اور وہاں پہ کسی کمپنی نے فار ایگزامپل کوئی پلانٹ لگانا ہے، تو ظاہری بات ہے اس زمین کی ویلیو بڑھ جائے گی. ٹھیک ہے، یا پھر وہاں پہ کوئی اور چیز بنانی ہے جس کے اس کے ایکوائر کرنے کی وجہ سے اس کے ارد گرد آباد ہوگی اور اس کے ارد گرد کی زمین میں بھی اس طرح کی، تو اس کی وجہ سے بھی زمین کی پراپرٹی کی جو ویلیو انکریز ہوتی ہے اس کو بھی نہیں دیکھا جائے گا. اور چھٹی جو بات ہے ٹھیک ہے، کہ اگر کسی اور شخص کی جو ہے وہ زمین کو ایکوائر کیا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، تو اس کی وجہ سے آپ کی زمین کے اندر جو ہے وہ کوئی انکریز آئے اماؤنٹ کمپنسیشن کے اندر، اس چیز کو بھی جو ہے وہ نگلیکٹ کیا جائے گا، اس چیز کو بھی اچھے سے دیکھا کورٹ جو ہے وہ کنسیڈر نہیں کرے گی. اور 7 جو چیز ہے کہ اگر کوئی بھی زمین کے اندر امپروومنٹ کی گئی ہیں جو کہ کلیکٹر کی مرضی کے بغیر کی ہیں پبلیکیشن کے بعد، ڈیٹ آف پبلیکیشن کے بعد، اس کی وجہ سے زمین کی اگر قیمت اوپر چلے جاتی ہے نیچے آ جاتی ہے، تو اس چیز کو کیونکہ اگر وہ کلیکٹر کی مرضی کے بغیر کی گئی ہیں، اس سے زیادہ یہ بغیر کی گئی ہیں، تو اس چیز کو بھی جو ہے کورٹ کنسیڈر نہیں کرے گی. ٹھیک ہے، آج کا جو ہمارا لیکچر تھا وہ اتنا ہی تھا. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں اور ویڈیو کو لائک بھی کریں. تھینک یو.